अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि वक़फ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व अन यरौ किसफम मिनस समाई साक़ितन यक़ूलु सहाबम मरकूम। ये लोग आसमान के टुकड़े भी गिरते हुए देख लें तो कहेंगे कि ये बादल हैं जो उमड़े चले आ रहे हैं। हर किस्म की हम्द सना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और परवरदिगार है। बेशुमार लातादाद दरूद व सलाम इमामुल हरमैन ख्वाजा बदरुल हुनैन सैयदुस सकलैन जद्दुल हसन वल हुसैन इमामुल किबलतैन शफीउल मुज़निबीन रहमतुल लिल आलमीन हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ाती वाला सफ़ात पर। तो नाज़रीन, ये जो मैंने आपके सामने कुरान पाक की एक आयत तलावत की है, ये सूरह तूर की 44 नंबर आयत है। हस्ब साबिक़ इसमें भी अल्लाह ताला ने कुफ़ार के उस रवैये की मज़म्मत की है जो वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रखते थे, जिसमें वो आपके ख़िलाफ़ बुग़्ज़ व अनाद, हसद और कीना से भरपूर जज्बात का इजहार करते रहते थे। तो नाज़रीन, इससे पहले कि हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करें, हस्ब साबिक़ आपसे ये गुजारिश है कि आप हमारी इस गुफ्तगू को ख़ुद भी सुने और अपने दोस्तों अहबाब को भी शेयर करें, ताकि अल्लाह और उसके रसूल की ये प्यारी बातें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकें। मुमकिन है कि हमारी और आपकी ये काविश अल्लाह को पसंद आ जाए और ये बात हमारे लिए आखिरत में निजात का सबब बन जाए। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वह अन यरौ किसफम मिनस समाई साक़ितन यक़ूलु सहाबुम मरकूम। ये लोग आसमान के टुकड़े भी गिरते हुए देख लेंगे तो कहेंगे कि ये बादल हैं जो उमड़े चले आ रहे हैं। यानी कि अगर उन पर अल्लाह ताला अपना अजाब भी भेज दे तो अजाब को देखकर भी ये कहेंगे कि ये तो बस बादल हैं जो आसमान पर उमड़े चले आ रहे हैं। वो किसी तरह भी हक़ाइक़ को मानने के लिए तैयार नहीं। इस अरशाद से मकसूद एक तरफ सरदाराने कुरैश की हठधर्मी को बेनकाब करना और दूसरी तरफ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम और आपके सहाबा को तसल्ली देना मकसूद है। हजूर और सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के दिल में बार बार ये ख्वाहिश पैदा होती थी कि इन लोगों को अल्लाह ताला की तरफ से कोई ऐसा मोजज़ा दिखा दिया जाए जिससे इनको नबूवत मुहम्मदिया की सदाकत मालूम हो जाए। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से अपनी इस ख्वाहिश का इज़हार फरमाया तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि खा कोई मोजज़ा भी ये लोग खा कोई मोजज़ा भी अपनी आँखों से देख लें तो फिर भी ये उसको नहीं मानेंगे। बहरहाल ये उसकी तावील करके किसी ना किसी तरह अपने कुफर पर जमे रहने का बहाना ढूंढ निकालेंगे, क्योंकि इनके दिल में ईमान लाने के लिए कोई राह नहीं है। वो ईमान लाने के लिए हरगिज़ तैयार नहीं हैं। कुरान मजीद में मुतअद्दिद दूसरे मुकामात पर इनकी इस हठधर्मी का ऐलान किया गया है, जिक्र किया गया है। मसलन सूरह अनाम में अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर हम फरिश्ते भी इन पर नाज़िल कर देते और मुर्दे इनसे बातें करते और दुनिया भर की चीज़ों को हम उनकी आँखों के सामने जमा कर देते, तब भी ये मानने वाले नहीं थे। यानी कि इतनी खुली बातें अल्लाह ताला ने फरमाई हैं कि अगर फरिश्ते उनके सामने ले आते, मुर्दे उनसे बातें करने शुरू कर देते
اور دنیا جہان کی تمام اندیکھی چیزوں کو ان کے سامنے جمع کر دیتے تو یہ تب بھی آپ کی رسالت کو نہ مانتے، کیوں کہ یہ ماننے والے ہیں ہی نہیں۔ اسی طرح سورہ حجر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر ہم ان پر آسمان کا کوئی دروازہ بھی کھول دیتے اور یہ دن دہاڑے اس میں چڑھنے بھی لگتے، پھر بھی یہ لوگ یہی کہتے کہ ہماری آنکھیں دھوکہ کھا رہی ہیں، بلکہ ہم پر جادو کر دیا گیا ہے، اور بہانے سے اسلام کو ریجیکٹ کر دیتے، اس کو نہ مانتے، کیونکہ یہ وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے معجزات کو دیکھ کر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان وہ نہیں لائے، انہوں نے آپ کو نہیں مانا۔ جیسا کہ ہم سب مسلمان ہیں، جانتے ہیں، ہمارے علم میں ہے کہ بہت سے معجزات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں انہوں نے دیکھے۔ مثلا ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ابو جہل آیا اور اپنے ہاتھ میں، اپنی مٹھی میں کنکر جو تھا وہ اٹھا لایا اور کہا کہ اے محمد بتاؤ میری مٹھی میں کیا ہے، اور قبل اس کے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو کوئی جواب دیتے، ان ابو جہل کی مٹھی میں موجود کنکر خود ہی بول پڑے، انہوں نے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ تو ابو جہل نے جب یہ سنا تو وہ شرمندہ ہوا، اور بجائے اس کے کہ وہ ایمان لاتا، انہوں نے کنکر پھینکے اور کہا کہ اے محمد تو نے ان کنکروں پر بھی جادو کر دیا ہے، یعنی کہ انہوں نے نہ ماننے کی قسم اٹھا رکھی تھی۔ اسی طرح جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کی طرف اشارہ کر کے چاند کو دو حصوں میں تقسیم کیا، تو ان لوگوں نے ان کو دیکھ کر، اس معجزے کو دیکھ کر ایمان لانے کی بجائے یہ کہا کہ اے محمد تم نے چاند پر بھی جادو کر دیا، اب تو محمد کا جادو آسمان پر بھی ہونے لگا ہے۔ تو اس لیے یہ لوگ ایسے بدنصیب ہیں کہ انہوں نے یہ قسم اٹھا رکھی ہے کہ وہ ہرگز حق کو تسلیم نہیں کریں گے، اپنی آنکھوں سے دیکھ کر بھی نہیں مانیں گے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ ان کو خواہ جتنے مرضی معجزے دکھا لو، یہ ماننے والے نہیں ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کفار کی جو حقیقت تھی وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر واضح فرمائی، اور آئندہ بھی مسلمانوں کو یہ بتایا کہ جو ایمان والے ہوتے ہیں وہ ان معجزوں کے جو پیچھے نہیں چلنے والے ہوتے، بلکہ وہ اللہ کے کہنے پر ہی اکتفا کرتے ہیں کہ جو اللہ اور اس کا رسول کہے اسی پر ایمان لاتے ہیں، اور یہی ان کے ایمان لانے کی نشانی ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔